अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पार्ट 1 में आपने सुना कि मकार वज़ीर नजूमी को अपने कमरे में ले आया और मकारी से उसको जहर मिला शरबत पिला दिया। फिर मकार वज़ीर जाबिर ने दीवारों की तरफ देखते सरगोशी से कहा, मेरे दोस्त, मैंने तुम्हारे लिए एक जिस्म मुहैया कर दिया है, अब तुम उसमें अपनी रूह दाखिल करके सामने आ जाओ। थोड़ी देर बाद नजूमी की लाश में हरकत हुई और वो मुस्कुराता हुआ उठ खड़ा हुआ। वज़ीर ने सवाल किया, अब तुम बताओ कौन हो तुम और मेरे लिए क्या कर सकते हो? नजूमी के जिस्म में मौजूद रूह ने जवाब दिया, मैं जग्गू डाकू की रूह हूँ जो बच्चों का खून पिया करता है। बादशाह ने मेरी कब्र को खुलवाया, मेरी रूह जिस काले नाग में थी उसे तीरों से छलनी करवाया, मेरी कब्र में तेल डलवाकर मेरे ढांचे को जलाकर राख कर दिया, मुझे दर बदर भटकने पर मजबूर कर दिया। मैं बादशाह से इंतकाम लेने के लिए तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगा। तुमने अच्छा किया इस नजूमी को कत्ल कर दिया। इस नजूमी ही ने काले नाग को मारने और मेरे ढांचे को जलाने का मशवरा बादशाह को दिया था। अब तुम देखो मैं क्या करता हूँ। दूसरे दिन दरबार में सन्नाटा छाया हुआ था। शाही नजूमी शहजादी का जायचा बनाकर सर झुकाए बैठा था। ये शाही नजूमी नहीं था, बल्कि शाही नजूमी के जिस्म में समाई हुई जग्गू डाकू की बदरूह थी। नजूमी ने डरते डरते बादशाह से कहा, जान की अमान पाऊँ तो कुछ अर्ज़ करूँ? बादशाह ने कहा, हाँ, हमने अमान दी, बोलो क्या कहना चाहते हो? नजूमी ने अर्ज़ की, आलम पना, शहजादी नौमौलूद, बादशाह सलामत, मलका मुल्क और कौम के लिए नहूसत और तबाही का सबब बनकर आई है। ये इंसानी शक्ल में तबाही और बर्बादी का वो मनहूस साया है जिसकी वजह से सब कुछ तबाह बर्बाद हो जाएगा। नाचीज़ की राय में शहजादी को कत्ल कर देना ही अक्लमंदी का सबूत है। बादशाह दिल पकड़ कर बैठ गया। मलका को गश आ गया। एक वफादार ओहदेदार ने बादशाह को संभाला और नजूमी से कहा, शाही नजूमी, कोई ऐसी तरकीब सोचो जिससे शहजादी जिंदा भी रहे और नहूसत के असरात से बादशाह और रियाया महफूज रहें। आखिर नजूमी ने कुछ सोचने के बाद जवाब दिया, एक तरकीब है कि 15 साल की उम्र तक शहजादी शहर से दूर मुकाम पर परवरिश पाए और इस दौरान में बादशाह सलामत और मलका दोनों एक दफ़ा भी इससे मुलाकात न करें। बादशाह ने मायूसी से कहा, मगर ये सब कैसे होगा? मकार वज़ीर ने सोचे समझे मंसूबे के तहत जवाब दिया, ये ग़ुलाम किस दिन काम आएगा? आलम पना, मेरे यहाँ भी एक बच्ची पैदा हुई है। मैं शहजादी हजूर को अपनी बीवी का सुपुर्द करके शहर से दूर किसी मुकाम पर अपनी बीवी और बच्चों को छोड़ देता हूँ। 15 साल बाद हम शहजादी को दोबारा महल में ले आएंगे। तब तक नहूसत के असरात ख़त्म हो चुके होंगे। बादशाह ने खुश होकर कहा, शाबाश वज़ीर, हमें तुम्हारी वफादारी से यही उम्मीद थी। शहजादी को फौरी तौर पर वज़ीर सल्तनत के हवाले कर दिया जाए। बादशाह के हुक्म के मुताबिक नन्ही शहजादी को वज़ीर के हवाले कर दिया गया। वज़ीर जब शहजादी को लेकर अपनी बीवी के पास पहुंचा तो वो वज़ीर से नाराज़ हो गई और बोली, इस आफत को मेरे गले डालने क्यों ले आए हो? मुझे डर है ये डायन मुझे और मेरी बेटी को खा जाएगी। वज़ीर ने मकारी में हंसकर जवाब दिया, अरे नेकबख्त, ये शहजादी ना तो मनहूस है और ना ही किसी बर्बादी का निशान, बल्कि ये सब कुछ तो सल्तनत हासिल करने के लिए किया है। हम बड़ी जल्दी अपनी बच्ची को शहजादी जाहिर करके शाही महल पहुंचा देंगे। बादशाह के बाद हमारी बेटी मलका बन जाएगी और सारी सल्तनत हमारे हाथ होगी और ये शहजादी हमारी बच्ची बनकर एक कनीज़ की तरह हमारी बच्ची की खिदमत करेगी। वक्त तेज़ी से गुजरता गया। जाबिर वज़ीर ने शहर से दूर एक मकान तामीर करवाया था जहाँ बेचारी शहजादी कनीज़ बनकर वज़ीर की बेटी शरारा की खिदमत करती थी। वज़ीर की बेरहम बीवी शहजादी के साथ बड़ा ज़ालिमाना सलूक करती। वज़ीर और इसकी बेटी शरारा का रवैया भी शहजादी के साथ इंतहाई ज़ालिमाना था। शहजादी दिन भर काम काज करती और रात को वज़ीर की बेटी और बीवी की खिदमत करती। बादशाह और मलका मुतमईन थे कि इनकी बेटी बड़े नाजो नाम से वज़ीर के पास पल रही है, मगर शहजादी तो अपनी बेबसी और किस्मत पर बेचारी रो भी नहीं सकती थी।
اسے اپنے مقدر پر آنسو بہانے کے لیے بھی گھر سے باہر جانا پڑتا تھا، اور جب وہ روتی تو آنسو موتی بن جاتے۔ اس بیچاری جنگل میں پلی ہوئی شہزادی کو بھلا ان موتیوں کی قدر و قیمت کا کیا علم؟ وہ ان موتیوں کو اٹھا کر دیکھتی بھی نہیں تھی۔ اب 14 سال گزر گئے۔ دوسری طرف جگو ڈاکو کی روح شاہی نجومی کے جسم میں داخل ہو گئی تھی۔ جگو ڈاکو اب شاہی نجومی کے روپ میں رات کو نکل کر بچوں کا خون چوستا تھا۔ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ شاہی نجومی کے روپ میں جگو ڈاکو بچوں کا خون پی رہا ہے۔ بادشاہ پریشان تھا کہ بچوں کا خون پینے کی وارداتیں جاری ہیں، لیکن خون پینے والی بلا کا پتہ نہیں چل رہا۔ وزیر جابر نے شاہی نجومی کو اپنے کمرے میں بلایا اور بولا، بادشاہ نے بچوں کا خون پینے والی بلا کا پتہ چلانے کے لیے خاص آدمی مقرر کر دیے ہیں۔ تم احتیاط سے رہنا اور باہر زیادہ نہیں نکلنا۔ تمہیں انسانی خون ہی پینا ہے تو میری بات مانو، بادشاہ کا خون پیو، اس کا خون تمہیں ضرور اچھا لگے گا۔ تم بادشاہ کا ہر 2-3 دن بعد خون پی لینا۔ بادشاہ خون کی کمی کا شکار ہو کر بیمار ہو جائے گا اور پھر تمام شاہی معاملات میرے سپرد کر دیے جائیں گے۔ بس تم آج ہی سے بادشاہ کا خون پینا شروع کر دو۔ وزیر کی ہدایت کے مطابق جگو ڈاکو کی روح شاہی نجومی کے روپ میں بادشاہ کی خوابگاہ میں داخل ہوتی اور اس کا خون پی جاتی، جس کی وجہ سے بادشاہ کچھ دنوں میں ہی بیمار ہو گیا اور دن بدن کمزور ہوتا چلا گیا۔ شاہی طبیب دوسرے ملکوں کے دورے پر گیا ہوا تھا۔ اس کی غیر موجودگی میں بڑے بڑے نامور حکیموں سے بادشاہ کا علاج کروایا گیا، لیکن بادشاہ کو کوئی افاقہ نہ ہوا اور اس کی بیماری بڑھتی گئی۔ وزیر نے لالچ دے کر کچھ خادموں کو اپنے ساتھ ملا لیا۔ وہ لالچی خادم بادشاہ کی خوراک میں نیند لانے والی دوا ملا دیتے۔ بادشاہ گہری نیند سو جاتا تھا اور اس دوران جگو ڈاکو کی روح شاہی نجومی کے روپ میں آ کر روزانہ اس کا تھوڑا خون پی جاتی تھی، اور بادشاہ کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا، اور جب وہ صبح سو کر اٹھتا تو اپنے آپ کو پہلے سے زیادہ کمزور اور بیمار محسوس کرتا۔ بادشاہ کی بیٹی شہزادی گلبدن وزیر کی بیوی اور بیٹی شرارہ کے ظلم و ستم بڑے صبر سے برداشت کر رہی تھی۔ ایک دن وزیر کی بیوی اور بیٹی دونوں نے شہزادی کو خوب مارا، اسے کھانے کو کچھ نہ دیا اور سزا دینے کے لیے اسے گھر سے باہر دھوپ میں کھڑا کر دیا۔ شہزادی کو انہوں نے بہت دیر تک گھر کے باہر کھڑا رکھا اور خود گھر میں مزے مزے کے پکوان کھانے لگے۔ شہزادی زاروں قطار رونے لگی اور پھر دوستو یہ کہانی جاری ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگ رہی ہے اب ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ کہانی اچھی لگنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل ڈر کی دنیا کو سبسکرائب کیجیے۔ اب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔